हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। तमाम उम्र गरीबी में बावकार रहे, हमारे अहद में ऐसी कोई मिसाल नहीं। ये मेरा मुल्क तो है एक सोने की चिड़िया, है कोई जिसने बनाया यहाँ पे माल नहीं। लफ्जों की गोलाबारी इस वक्त है जारी, कौम मुंह देख रही है बेचारी, करप्शन नाल मुल्क तबाह करके आसीने ना लग जटा करके। अरे बहुत कीमती है ये घड़ी। सॉरी चीफ लारे मासे चौधरी। इस गुलाबी गुलाब के साथ आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह आज तो आप लगता है वैलेंटाइन मना रहे हैं। वैलेंटाइन डे मना रहे हैं तो गुलाब का फूल आया ना। ओ हमारे पास काला गुलाब रखा है सर। इसकी गुलकंद बनती है। इन फूलों की गुलकंद बनती है। अच्छा ए फूल तो सिर्फ कब्रस्तान ले जाए जाते हैं जी। अच्छा पहले लाइट कम थी ना तो अंधेरे में बैठे हुए मैं काफी देर तक ये समझता रहा जनरेटर पड़ा है। वो तो बोले तो मुझे पता चला भी कोई इंसान है। अभी तुम गौर ना देखे तो लगता यूपीएस लगा है। यूपीएस उधर लगा है तो बैटरी सड़ी हुई है। तो आज पखे तो बगैर ही सोएगा। बाबा जी सब बातें छोड़ें, ये बताएं कि आपकी बाकी उम्र कितनी है। ओह माय गॉड, अब यानी के ये कल की बच्ची भी आपको जुगते करेगी। आपने मुझे बाबा कहा तो चाचा जी तो अनु बाबा ही कहना और तनु रवीर कपूर कवे। कहा बहुत खूबसूरत है उसने बाबा जी। अब बाबा जी आपकी उम्र कितनी रह गई है? जितनी आपकी गुजर गई है उतनी उनकी रह गई है। मेरी उम्र बहुत थोड़ी है। वेखो कुर्बानी के बकरे लम्मा कान है, यह बकरे कान तो बढ़ के जाइ ना चल तुर पाओ पैसे दिते ने तेरे। यह बकरे में लैके जाओ ना तो बुजुर्ग कहते वो बो बकरा लाओ। चाचे वर्गा बकरा को बंदा घर लैके जावे ते घर वाले नु बंदे नु डांट रहे होंदे ओ तेनु बकरे दा क्या सी तू बांदर ले आया। चाचा एक बारी ना चिकना दे जराबा पा के मल्ले ले मुंडे ने कहना मैंने बकरा बकरा को ओ जराबा कितरे छोटियां पा बैठा ओ फिर बच्चे इनन बिल्ली बिल्ली कहण। और ठाकर साहब वर्गे बकरे मदारियां को होंदे ने पुछन भाई लड़ाई वाला नहीं है तो लक टुटा जी। को जारी रखते हैं और अपने आज के मेहमानों को बुलाते हैं। हमारे पहले मेहमान एमएनए हैं और बड़े ही मशहूर और बड़े ही फाइटर किस्म के एमएनए हैं, लेकिन आजकल जो पार्टी है इनकी वो कुछ घबराई हुई सी है और कुछ कंफ्यूजन का शिकार है। इनको बुला के पूछते हैं कि कंफ्यूजन का हल क्या है। आप सबकी तालियों में जनाब शेख रोहेल असगर। शेख साहब को देख के बिल्कुल नहीं लग रहा कि वो एमएनए है, बल्कि लग रहा है कि कोई हसीनो जमील एक्टर और हीरो हमारे साथ आके बैठ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, शर्ट बटा लो तो खुली। ये आप रुकिए सर, बिल्कुल मैं अभी इनके मुंह बंद कराता हूँ। ये देखे जब भी कोई ग्रेसफुल शख्स आता है तो ये इसी किस्म के हमले करते हैं, इसलिए मैं फौरन अगली मेहमान को बुला लेता हूँ जो खातून है, तो इसलिए ये चुप कर जाएंगे क्योंकि ज्यादा हुस्न की ताब ये नहीं ला सकते। तो अपनी दूसरी मेहमान को बुलाते हैं, मॉडल होती थी लेकिन अब एक्टिंग भी शुरू कर चुकी हैं। आप सबकी तालियों में मोहतरमा मायरा बंगश। जी तो अब बोलिए आप लोग। सबसे पहले तो मैं मैडम के लिए एक शेर कहूंगा। अरे मैडम के लिए आते ही शेर। सर पहली मर्तबा हमारे प्रोग्राम में आई हैं। अच्छा मिल जाए कहीं रास्ते में, मिल जाए कहीं रास्ते में तो दूर हो रंजिश। मिल जाए कहीं रास्ते में तो दूर हो रंजिश, हाँ वही बैठी हैं मेरे सामने बंगिश। वाह वाह वाह। मैं तो रोहेल साहब के लिए एक शेर कहूंगा। इरशाद। नून लीग में जितने भी गहने हैं ये सबसे अच्छे गहने हैं। अरे वाह वाह। नून लीग में जितने भी गहने हैं ये सबसे अच्छे गहने हैं। रहेल भाई है तो शरीफ पर कपड़े इमरान हाशमी वाले पहने। शेख साहब ये तो हमें आंसर पता ही नहीं था कि ये पुरानी जान पहचान है आपकी। पहचान जान नहीं है, मतलब ये तो एक जान है मेरी। जान ही आपकी ऐसी है। एकदम जान ही। पाएं तुसी ये ना नू जान कह देता और ये ना नू तेना दा किराएदार मालक मकान नहीं कहता तुसी जान कह देता। एक कटिंग करावे नाई इन्हों पैसा नहीं कहता तुसी इन्हों जान कह देता।
وہ تے گٹر چ ڈگے ہون کوئی انہاں نوں باہر نکلن دا نہیں کہندا تسی جان کے تا بڑے ہاؤس میں کی بات ہے سر آپ ان کو کہاں سے جانتے ہیں مولانا صاحب جو ہے ان کی ایک زوجہ وہ میرے وہاں پہ میرے پاس تھے یہ وہاں پہ رہتے تھے اچھا ان کی ایک زوجہ آپ کے وہاں بھی ہمسائے آپ تھے تین چار کونوں میں تھیں کیا مطلب تین چار کونوں میں ایسے سنا میں نے ایک کونا میرا تھا ایک کونا کوئی یہ ادھر راوی کے پاس تھا کہیں تو تین چار تھے اچھا شیخ صاحب پہلے ڈاکیے ہوں سن اصل میں یہ چاہتا تھا جی جی اصل میں یہی چاہتا تھا کچھ بات کروں اور پھر یہ بات کریں اور میرے یہ پیارے پیارے میرے بچے جو ہیں جی یہ اس دور میں بھی ان کے چہرے پہ ہنسی آ جائے ماشاءاللہ میں ایک چیز کہوں گا کہ نون لیگ کے دو دو بندے یعنی کہ ہمارے پاس سپورٹر بیٹھے ہوئے ہیں اس طرف بھی شیخ صاحب بڑے جولی ہیں انہوں دفتر جا کے ملو تو انہوں پتہ لگے گا اچھا نہیں جی میں زندگی ایک دفعہ ہے آپ اس کو ہنس کے گزارو رو کے گزارو میرے خیال میں ہنس کے گزارنا چاہیے ہنس کے گزارنا چاہیے میرا زندگی کا یہ مقصد یہ ہے کہ غم دیکھیں بہت دیکھیں لیکن اب میرے خیال میں شاید میں ان سے آگے چلا گیا سر یہ تو بڑا ایک فلسافیکل اینگل ہے آف لائف تو یہ جو آپ کا ہے کہ اچھا حیران کن بات ہے کہ یہ اپنے آپ کو چھپا رہے ہیں اور خود انہوں نے بتایا کہ ان کا کیا تعلق ہے میرے ساتھ اچھا جی ان کے بزرگ میرے بزرگوں کے ملنے والے جاننے والے پرانے مطلب جب لاہور ایسا نہیں تھا آج تو سارے رشتے دار ہی مل بیٹھے کیمرے پھر سارے ہم یہ جو غلط کیمرے آن کر بیٹھے مائرہ کیسی ہیں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ٹھیک ٹھاک ہے آپ کا تعلق بھی لاہور سے ہے جی میں بائی برتھ لاہور سے بائی برتھ ہی لاہور کی ہیں ارے بابا بابا تو پھر تو نون لیگ سے تو واقفیت ہوگی میری ووٹر رہی ہیں ووٹر بھی ہیں آپ شیخ صاحب آپ نے تو پروگرام پلان کیا ہوا باقاعدہ رہی ہیں اچھا نہیں یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے کہ ووٹر بھی رہی ہیں آپ تو رہی کیوں اب کیوں نہیں ہے یہ روہیل صاحب ہی بتائیں گے نہیں یہ اصل پہ ان کی رہائش ہے کینٹ میں اچھا وہ ایک زمانے میں میری کانسٹیچوئنسی تھی اچھا اس لیے انہوں نے بولا تو اب آپ میں کراچی شفٹ ہو چکی ہوں اچھا مگر آپ کا ووٹ تو وہیں پہ ہے ووٹ بھی میں نے ووٹ ڈالا نہیں آج تک میں نے کسی کو میں ووٹ ڈالا ہی نہیں آج تک ووٹ کاسٹ نہیں کیا ہائے تو یہ کہاں رکھا ہوا ہے ووٹ کہ لاکر چوکر سنبھال کے رکھا ہوا میں نے سنبھال کے کس کے لیے رکھا کبھی مجھے لگا ایسا کوئی ہاں تو یہ آپ کو کب ایسا یہ حقدار ہے وہ ابھی تک نہیں مجھے لگا مطلب ووٹ کو ڈالنا ہے اسے شادی نہیں کرنی آپ کس کے انتظار میں ہیں شاید میں اسی کے لیے رکھا آپ کو پتا ہے کہ آپ کے علاقے میں اس بار ویسے کون جیتے ہوئے ہیں میں بہت دور ان چیزوں سے تو ووٹ کراچی کیوں نہیں لے جاتی وہاں پہ بھی ڈالنے کے آپشن ہیں اپنے شہر میں نہیں کیا تو وہاں تو میں یہ حرکت کبھی بھی نہیں کروں گی حرکت ویسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ویسے عوام کو اپنے ووٹ کا حق ضرور استعمال کرنا چاہیے بالکل اور ان کے ووٹ سے ہو سکتا ہے ان کے ایک ووٹ سے کوئی بہتر شخص جو ہے وہ آگے آئے بالکل اس سے یہ ہے کہ آپ کے معاشرے میں بہتری اگر آئے گی تو پھر آپ کے اس ووٹ کے صحیح استعمال سے آئے گی تبدیلی تو آئے گی سر ووٹ ڈالنے سے آئے گی تبدیلی جنرلی میں نے آپ کو جو عرض کیا وہ نہیں بالکل آئی ٹوٹلی اگری کہ ووٹ آپ کو ڈالنا از دا اونلی طریقہ کیونکہ دوسرے والی تبدیلی جو ہے وہ ہمارے ہاتھ میں تو ہوتی نہیں ہے تو ہمارے ہاتھ میں جو ایک ہی طریقہ کار تبدیلی کا ہے وہ یہ کہ آپ اپنا ووٹ ڈالیں چاہے وہ نکلے نون لیگ کا ہی مگر آپ ڈالیں ضرور آپ کیوں مسکرا رہی ہیں آپ کا کیا تعلق ہے اس بات سے کوئی تعلق نہیں نہیں بتائیں نا آپ کا اتنا اسمائلی فیس ہے آپ ہنسے ہیں میں آپ کو دیکھ رہی ہوں انہوں کا فیس ویک کے تھی ہنس رہے جی بڑی گل ہے ماشاء اللہ جس طرح انہوں کا فیس ہے اس فیس کی آج تک فیس بک نہیں بنی وہ فیس ہے نا جن لوگ کہتے ہیں پائے تو دوسرا فیس اٹھ گیا یہ وہ فیس ہے جن لوگ کہتے ہیں کہ تو آ میں فیس کر لاں گا یہ وہ فیس ہے لوگ کہتے ہیں بھائی تھی تیسرے فیس چ رہتے ہو کہ تھی آنے والی گل کرو سارا مال فیس کیا صاحب یہ بتائیں کہ آپ کو دیکھ کے ماشاءاللہ بڑے کیجولی یو نو ڈریسڈ ہیں یو سیم ویری ریلیکسڈ یہ جو ریلیکسیشن ہے یہ جنرلی صرف آپ میں ہی ہے یا باقی پارٹی میں بھی پائی جا رہی ہے ڈپینڈ کرتا ہے جی انسان کے اپنے سوچ پہ طرز پہ ڈپینڈ کرتا ہے یہ تو میں نے آپ کو امپریس کرنے کے لیے پہن لیا تھی کیوں انہوں نے امپریس کر رہے جی مثلا تھی انہوں کے دفتر چ کام کر رہے جی یا اگلے الیکشن کا ٹکٹ انہوں نے دینا یا اگلے جلسے جی انہیں تو اگے اگے کہنا ہے روہیل اصغر صاحب آوے ہی آوے روہیل اصغر صاحب آوے ہی آوے یہ تو ہم خیال ہے مگر سب سے مجھے امپریسو بات لگتی ہے وہ شیخ صاحب کے بارے میں یہ کہ شیخ صاحب ایک تو جس طرح آپ نے کہا مجھے آپ امپریس کرنے کے لیے ڈریسنگ کی مگر آئی ہیو جنرلی نوٹس ادر وائز ایون کہ آپ بڑے اور میں نے جو ریسرچ کروائی ہے اس سے پتا چلا کہ یہ آج کی بات نہیں ہے یہ کچھ پچھلے 30-40 سال پہلے بھی جو لوگ آپ کو جانتے تھے وہ کہتے کہ شیخ روہیل اصغر بڑے ایک گڈ لکنگ آدمی تھے کیونکہ لوگ کہتے ہیں یار واہ کیا خوبصورت آدمی چلتا ہوا ہے خود ویسے اچھی ہوتی ہے خوبصورت ہوتی ہے ویسے کسی پہ بھی آ جائے
नहीं सर, मगर जो यहाँ पे आई हुई और अब तो माशाल्लाह विद ऑल दिस वाइट हेयर एंड जो ग्रेस है, मतलब आपके जैसे लोग जो हैं माजरत के साथ वो आजकल माशाल्लाह टर्किश ड्रामों के अंदर भीतर के मियां का रोल करते हैं तो ये बड़ा एक ग्रेस का निशान है सर, ये आप एग्री करती है इससे? आपने देखे कभी इतने ग्रेसफुल है? मैंने नहीं देखे, मैं आते ही इसीलिए खुद बात करने पर मजबूर हो गई थी। ओए होए होए सर, यानी कि उन्होंने कहा कि मैं आते ही खुद बात करने पर मजबूर हो गई। नहीं, मैंने शेख साहब भाभी तो नहीं देख रही ना, वो भूल गई है। भूल गई है देख देख के। अच्छा देख देख के नहीं, मगर ये इस तरह की बातें सुनेंगी तो फिर उनको याद आएगा, अच्छा तुम मजाक रात गए ऐसी। मेरे ख्याल में बेहतर नहीं रहता, इससे बंदे की अहमियत बढ़ जाती है। हाँ। अच्छा, यानी कि आप यकीन रखते हैं कि जेलसी हो तो अहमियत बढ़ जाती है? बढ़ जाती है मेरे ख्याल में, ये साइकी है। यानी कि कहीं हल्का सा एक कंपटीशन की फील आनी चाहिए ताकि आपको एक कदर महसूस होना शुरू हो जाती है, वरना कदर खत्म हो जाती है। कदर खत्म हो जाती है। तो ये वाली जो थ्योरी आप कह रहे हैं कि जेलेसी जो है वो कंपटीशन को और आपको जरा ऑन योर टोज रखती है, एक हद तक होनी चाहिए ना, इससे हद से तजावज करेगी फिर वो जेलेसी नहीं देगी। तो ये वैसे वो हाल होगा। वो हाल होता है, वो कह रहे हैं आप जैसा हाल होता है। भाभी रोहेल साहब को देख के खुश होती है, उनकी आंखों में ठंडक पड़ती है, और चाची चाचे नु वेख वेख के अन्नी होगी जे। केड़े वाली दस हूं, केड़े वाली दस अन्निया चाचा तू करें ते दसा मैं। देख लो शौक ना तमाम मेरा, सबकी खिदमत में हो सलाम मेरा, दिल को सोता हूँ रात जागता हूँ, बस कुछ इस तरह का है काम मेरा, देख कर मेरे उलझे बालों को परेशान हो गया हजाम मेरा, एकी कोई लेडीज रैम दिल होंदिया ने, बिल्कुल बंदे बड़े सख्त होंदे ने। नहीं बिल्कुल नहीं, माल ते ना कोल पर है। अच्छा बंदे नहीं, बंदे नहीं, मंदे नहीं। तुम्हें कैसे पता? मेनू ही थे पता है।